अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे अब तक की जो बहस चल रही थी और चैप्टर नंबर 7 में और पार्ट नंबर 7 समझो, तो वहाँ तक हम ये बात बता रहे थे कि अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत क्यों की और अल्लाह ने हिदायत क्यों की और क्यों हिदायत के लिए क्या इंतज़ाम किया। तो उसमें ये पता चला कि अल्लाह ने नबी भेजे। नबी नबियों में जो है जो इंसानों की हिदायत के लिए नबी भेजे, तो वो पैगंबर प्रॉफिट जिसको बोलते, तो प्रॉफिट 1,40,000 भेजे और आखिरी नबी भी भेजा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। तो यहाँ तक हमारी बहस हुई आखिरी नबी तक, और हम अभी दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहब के बारे में इस चैप्टर में जिक्र करेंगे कि कितने मज़हब दुनिया में है, कौन कौन से है, मज़हब क्यों बने, इसके बारे में मैंने थोड़ा सा बता दिया था पिछले चैप्टर में, सात नंबर में। तो अभी एक मसला ये जो चल रहा है आज के ज़माने में, जो फितना जिसको बोलेंगे, कि लोग नबूवत के दावे कर रहे हैं, प्रॉफिट होने के दावे कर रहे हैं, कि आजकल बहुत सारे लोग अपने आप को नबी बता रहे हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि क़यामत के पहले, मेरे बाद क़यामत के पहले तक 30 झूठे आएंगे, यानी 30 बड़े झूठे। ये छोटे मोटे तो बहुत आते रहते, हर सदी में कोई ना कोई 2-3 तो रहते ही है, हर सेंचुरी में। तो क़यामत तक अभी और लाखों भी आएंगे जो दावा करेंगे कि हम नबी है। तो जो झूठे दावे जो नबूवत के करने वाले हैं, जो झूठे नबियों के दावे कर रहे हैं, तो उनके दावे झूठे हैं, वो लॉजिक से भी साबित हो रहे, बाकी सबूतों से, कुरान हदीस से और दुनिया के हालात से तो भी साबित हो रहे, मगर लॉजिक से, मंतक से भी साबित हो रहे। अब देखो, मिसाल के तौर पे अगर कोई नबी नबूवत का दावा किया आज के ज़माने में, जैसे ये गुलाम अहमद कादियानी है, जिसने दावा किया था इंडिया में, वो इंडिया में पंजाब में था, वहाँ के स्टेट में, और उसने दावा किया था कि मैं नबी हूँ, और उसके मानने वाले अभी दुनिया में बहुत है, और वो लोग बहुत अपनी पब्लिसिटी करके पूरे दुनिया के अंदर गैर मुस्लिमों को, खुसूसन क्रिश्चियनों को, यूरोप में, अमेरिका में और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में लोगों को बहका के अपने ये बना रहे। और उन्होंने अपनी बहुत सारी स्ट्रैटेजी चेंज भी की है। तो वो डायरेक्ट कभी उसको नबी नहीं बोल रहे, बल्कि कुछ खलीफा ये वो ऐसी बातें करके बहका रहे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी लेते हैं, उनका उनको आखिरी नबी भी मानते, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी भी मान रहे। और मगर वो अपने जो झूठा नबी है उसका दावा भी कर रहे, गुलाम अहमद कादियानी को मसीह और मऊद ये वो बोल रहे। अब उसके अलावा उसके जो बहुत सारे उसके बातों पे मानने वाले बहुत सारे लोग हैं जो हमेशा दावे करते रहते हैं कि हम नबी है। तो मैंने पिछले चैप्टर में थोड़ा सा बता दिया था कि वो जो आजकल जो नबूवत के दावे कर रहे हैं वो झूठे किस तरह है, क्या वजह है कि वो झूठे हैं। उसमें एक बात ये बताया था मैंने कि अल्लाह ताला जो है, जो काम करता, अल्लाह ताला की जो क्वालिटीज़ है वो ये है कि वो हर चीज़ के बारे में पहले से सोचता है। ऐसा नहीं कि कोई काम किया बाद में उसको गलती का एहसास हो गया, अरे मैंने गलत कर दिया या गैर ज़रूरी कर दिया, कि बाद में पता चला कि वो ज़रूरत नहीं थी। ऐसा अल्लाह नहीं कर सकता, कि तो अल्लाह की क्वालिटी नहीं है। अल्लाह के अंदर किसी किस्म का नुक्स और डिफेक्ट नहीं है। तो ये तो बात हो गई, जिस वजह से वो गैर ज़रूरी नहीं भेजता। कि तो आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत का भेजना ज़रूरी नहीं है। क्यों? तो नबूवत का अल्लाह ताला जो नबी भेजता, जो गाइडेंस करता, पैगंबर भेजता, वो इसलिए भेजता कि लोगों की हिदायत हो, गाइडेंस हो, उसके लिए भेजता। तो असल में जिसने ये गुलाम अहमद कादियानी है या उस जैसे जो भी है, और भी है, एक ने किया था 3-4 साल पहले पाकिस्तान में। वो असल में पाकिस्तान में नहीं रहता, वो दूसरे दुश्मन इस्लामी मुल्क में रहता, मुसलमानों का जो दुश्मन मुल्क है वहाँ रहता है वो। मगर वो बताता है जैसा मैं पाकिस्तान में रहने वाला हूँ। अपना नाम भी सही नहीं बताता, वो अहमद ईसा ऐसा कुछ बताता, वो भी नबूवत के दावे करता। और उसका तो ये बोलना है कि वो मैं नबी हूँ, और असल में वो मुसलमानों को इश्तियाल दिलाता, ये बताता कि मुसलमान उससे पूछे। वो खुद दावे करता कि पूछो, मैं पैगंबर हूँ, मैं नबी हूँ। तो वो चाहता है कि मुसलमान उससे पूछे कि भाई तू नबी है तो तेरा कोई मौजज़ा पेश कर बोल के, कि उसको मालूम है कि ऐसा सवाल करेंगे मुसलमान, तो फिर मैं वही जवाब दूंगा जो कुरान में है, कि हम तो कोई मौजज़ा नहीं पेश करते। मुसलमानों को जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे दावे का जवाब जो अरबी लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते थे कि आप नबी है तो कोई आयत पेश करो, कोई मौजज़ा पेश करो, तो हुजूर कोई मौजज़ा ऐसा कोई पेश नहीं करते थे और ऐसे जवाब देते थे। तो वो अहमद ईसा भी यही सोच के बैठा हुआ है कि उससे लोग पूछे कि को मौजज़ा पेश करो, फिर मैं वही जवाब दूं जो कुरान में है, तो मुसलमान लाजवाब हो जाएंगे। ऐसा नहीं है, उसका जवाब लॉजिकली मैं आपको बताया हूँ
کہ آج کل جو بھی نبی رہتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہو یا ان کے پہلے کے 1,40,000 پیغمبر ہو، جو بھی ہو، ہر ایک کے ساتھ کوئی نہ کوئی معجزہ 100% تھا، رہتا ہی ہے۔ حضور کے ساتھ بھی معجزہ ہے، بہت سارے معجزے تو ایک معجزہ تو اتنا بڑا ہے کہ چاند کو دو ٹکڑے کر دینے کا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے، اور اس کا دیکھنے والا، اس کے عرب ملک میں تو لوگوں نے دیکھے، عرب کے لوگوں نے اس زمانے میں جو موجود تھے انہوں نے بھی دیکھے، اور دوسرے ملکوں میں بھی لوگوں نے دیکھے۔ انڈیا میں کیرلا اسٹیٹ ایک ہے، وہاں کا ایک بادشاہ تھا چیرامم، اس کا نام تھا چیرامم، وہ غیر مسلم تھا، اس نے بھی وہ نظارہ دیکھا تھا، وہ آسمان پہ 2 چاند کے ٹکڑے دیکھے تھے۔ اور بعد میں جب عربی لوگ اس زمانے میں جو مسلمان نہیں تھے، تجارت کے واسطے، اسپائسز کے ٹریڈ کے لیے انڈیا سے آتے تھے، سری لنکا سے آیا، اور انڈیا سے کچھ مسالے لے کے عربستان جاتے تھے، ان کا جہاز آیا مکے سے، تو انہوں نے پوچھا اس سے کہ بھائی ایسا ایسا میں نے دیکھا آج سے 15-20 دن پہلے یا مہینہ بھر پہلے، آسمان میں 2 چاند ٹکڑے ہوئے، آپ بھی سمندر میں تھے جب آ رہے تھے تو آپ کو دکھا کیا؟ تو وہ عربوں نے بولے کہ ہاں ہاں، مکے میں ایک ہے شخص جنہوں نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے، تو وہ چیرامم مسلمان ہوا، اسلام قبول کیا، مکہ گیا، اور بعد میں اس کے نام سے ایک مسجد موجود ہے، چیرامم ماسک مسجد، وہاں پہ ابھی بھی کیرلا میں، انڈیا میں۔ تو یہ معجزے کہ میں نہیں بتا رہا ہوں، کہ تو میں آپ کو لاجیکل بات بتاؤں، ایسے معجزے اور ایسے قرآن حدیث کی آیت بتانا ان لوگوں کے لیے فائدہ مند نہیں ہے جو ان باتوں کو نہیں مانتے۔ جو لوگ سائنٹیفک باتیں مانتے یا اللہ کو نہیں مانتے یا قرآن حدیث نہیں مانتے، ان کے لیے سائنٹیفک اور لاجیکل بات چاہیے۔ تو لاجیکل بات یہ تھی اس کے اندر کہ اللہ تعالیٰ جو بھی پیغمبر بھیجتا ہے، جو بھی پیغمبر ابھی تک بھیجا ہے، ان کے ساتھ معجزہ رہتا ہی ہے، ان کے ساتھ ایک میراکل رہتا ہی ہے، کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ میراکل رہتا ہی ہے۔ تو ہر نبی کے ساتھ میراکل تھی، اور ہر نبی کی میراکل جو تھے ان کی زندگی تک تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری نبی ہے، آخری پیغمبر ہے، تو ان کا میراکل بھی جو ہے نا ان کی زندگی تک نہیں ہے، بلکہ وہ ہمیشہ کے لیے ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہونے کے علاوہ ہمیشہ کے لیے نبی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آخری نبی ہے اور ہمیشہ کے لیے نبی ہے، اب قیامت تک، آج سے لے کے جب سے حضور آئے، آج سے 1440 سال پہلے، جب سے لے کے تو آنے والی قیامت تک، یہ چاہے لاکھوں سال کے بعد آؤ یا کروڑوں سال کے بعد قیامت آؤ، کبھی بھی کیوں نہیں آتی، جب تک کے لیے حضور پیغمبر ہے، حضور کی جو رسالت ہے، پیغمبری ہے، قیامت تک کے لیے قائم ہے۔ حضور کی پیغمبری ختم ہو گئی ایسا نہیں ہے، حضور کی پیغمبری قیامت تک کے لیے ہے، اور ان کا معجزہ بھی قیامت تک کے لیے ہے۔ اور ان کا معجزہ کیا ہے؟ قرآن معجزہ ہے، قرآن کے جیسی کوئی آیت نہیں بنا سکتے۔ قرآن جو ہے اس کے اندر سے ہدایت اور گائیڈنس، ہمارے لیے سولوشن نکلتے، ہر پرابلم کا سولوشن قرآن میں سے نہیں اگر نکلا تو ہم مانیں گے کہ قرآن معجزہ نہیں ہے۔ آپ سب کے لیے یہ قیامت تک کے لیے ٹائم ہے کہ کمپیوٹر کی مدد سے یا باقی لوگوں کی مدد سے آپ ایسا کوئی پرابلم، ایسا کوئی مسئلہ ڈھونڈ کے نکالو، یہ دنیا کا فیوچر میں کے واسطے بھی یا ابھی کے واسطے بھی، کبھی کے واسطے بھی ایک مسئلہ ڈھونڈ کے نکالو جس کا سولوشن آپ کو قرآن میں نہیں ملے گا، یہ بتا دو، آپ کے لیے ٹائم قیامت تک کے لیے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن سے ہم کو گائیڈنس اور رہنمائی قیامت تک کے مل رہی ہے، اور یہ قرآن کا ایک معجزہ ہے، اور یہ قرآن کا معجزہ قیامت تک کے رہنے والا ہے، تو یہ حضور کا معجزہ ہے۔ آج اگر کوئی پیغمبر ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو اس کو بھی معجزہ دکھانا چاہیے، اور آج بھی جو بھی دعویٰ کریں گا اس کو معجزہ 100% دکھانا ہے، اور وہ معجزہ کو ہم چیک کریں گے سائنس کے ڈیوائسز سے، آلات سے اور اکوپمنٹ سے اور ٹیکنالوجی سے ہم چیک کریں گے، کیونکہ آج ہمارے پاس سائنس اور ٹیکنالوجی ہے، ہم وہ چیک کر کے دیکھیں گے کہ اس کا معجزہ صحیح ہے کیا غلط ہے۔ اگر معجزہ صحیح نکلتا ہے تو پیغمبر صحیح مانیں گے، اگر معجزہ غلط نکلتا ہے تو وہ پیغمبر جھوٹا ہے۔ مگر اللہ تعالیٰ کی، جیسے آپ کو میں نے بتایا کوالٹیز میں، کہ اللہ تعالیٰ اپنے وعدہ خلاف نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے شیطان کو فری اینڈ فیئر موقع دیا ہے دنیا میں انسانوں کو بہکانے کا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بھی ایک موقع رکھا ہے انسانوں کی گائیڈنس اور ہدایت کا۔ شیطان کو موقع دیا، تو بہکا، تیرے کو بہکانے کا فری اینڈ فیئر موقع ہے۔ اللہ تعالیٰ بولتا میں گائیڈ کروں گا، میں اپنی نشانیاں دکھاؤں گا، کائنات دکھاؤں گا، کائنات کی چیزیں دکھاؤں گا، ہدایت دکھاؤں گا، قرآن اور حدیث کے حوالے دکھاؤں گا، اور اس کی حقانیت دکھاؤں گا۔ تو یہ ایک موقع اللہ نے دیا گائیڈنس کرنے کے لیے، پیغمبر بھیجے۔ اب یہ جو لوگ یہ چیزوں کو دیکھ کے صحیح راستے پہ آئیں گے ان کو انعام دیں گا، اور جو غلط راستے پہ شیطان کے بہکاوے میں جائیں گے تو وہ بھٹک جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فری اینڈ فیئر موقع کے اندر ایک موقع یہ دیا کہ میں کوئی ایسا کام نہیں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کا فری اینڈ فیئر موقع دینے کا جو انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ ایسا کوئی کام نہ کرے کہ کوئی قانون توڑے، یہ کائنات کا کوئی قانون اگر توڑتا ہے اللہ تعالیٰ تو وہ شیطان کے لیے موقع ہو جائے گا کہ یہ فری اینڈ فیئر نہیں ہے میرے لیے، دیکھو تو نے یہ قانون توڑا، یہ چیز دکھا دیا، یہ میراکل دکھا دیا، یہ چاند توڑ کے دکھا دیا، یہ ایسا ہو گیا۔
तूने ये मिराकल दिखा दिया इसलिए लोग मान लिया और ये कानून टूट गया और मेरे को फ्री एंड फेयर मौका नहीं मिला, ये शैतान बोलेगा। तो ये नहीं बोलना है। इसके लिए अल्लाह ताला ऐसा कोई काम नहीं करता कि जो अभी कोई कानून टूटे और कोई उसको मिराकल नजर आए। इसका मतलब ये है कि आज के जमाने में हम साइंस से जो मिराकल चेक करेंगे। आज किसी ने भी अगर दावा किया, कोई ने भी बोला मैं प्रॉफिट हूँ, गुलाम नबी क्या बोलेंगे अहमद कादियानी है, या उसके कोई चेले चपाटे हैं गुलाम अहमद कादियानी के, अगर कोई दावा करते कि हम पैगंबर है तो उसका जो हम उससे मौजूदा मांगेंगे और मौजूदा को हम साइंस और टेक्नोलॉजी से चेक करेंगे और वो साइंस और टेक्नोलॉजी से गलत साबित होगा, सही साबित नहीं हो सकता। अगर सही साबित हुआ तो समझना उस पैगंबर सही है, अगर गलत साबित हुआ तो समझना पैगंबर गलत है। तो वो आज के ज़माने में वो मौजूदा सही साबित क्यों नहीं हो सकता? क्यों? तो अल्लाह ताला किसी किस्म का कानून नहीं तोड़ता ताकि शैतान को कोई चांस न मिले कि ये बोलने के लिए कि ये फ्री एंड फेयर नहीं है। इसीलिए वो पैगंबर, जो भी पैगंबर है वो सब झूठे हैं। उनका कोई दावा आज के ज़माने में साइंस से साबित नहीं हो सकता, ना किसी पैगंबर ने कोई दावा किया। गुलाम अहमद कादियानी ने जब वो दावा किया कि मैं पैगंबर हूँ, क्या कौन सी जरूरत उसने इस्लाम की पूरी की? अभी तक बताओ। मेरा चैलेंज है, इसने गुलाम अहमद कादियानी ने बहुत सी किताबें लिखी और हर किताब पूरी जिंदगी भर किताबों में वो सिर्फ ये साबित करने के लिए लिखा कि मैं पैगंबर हूँ। अपने पैगंबरी साबित करने के लिए ऊट पटांग बातें उसने किताबों में लिखी हुई है। बहुत सारी ऊट पटांग बातें हैं वो किताब में लिखी हुई है। बड़ी बड़ी मोटी मोटी किताब लिखे हैं, ब्राहीन और खजाइन और क्या क्या ऐसी किताबें। सब किताबों में सिर्फ वो ये साबित करना, पूरी जिंदगी उसकी साबित करने में गुजरी कि मैं पैगंबर हूँ। उसने किसी किस्म का मसला हल नहीं किया, कि कोई प्रॉब्लम हल नहीं किया। मुसलमानों का कौन सा प्रॉब्लम उसने हल किया? अगर समझो सही पैगंबर है और अल्लाह ने पैगंबर भेजा है, तो अल्लाह पैगंबर कब भेजता? जब इंसानों को जरूरत हो किसी मसले की, किसी प्रॉब्लम की। कोई ऐसा प्रॉब्लम उनके पास आ जाए जिसका हल मौजूद नहीं है कुरान हदीस में, ऐसा आए जब पैगंबर भेजता। तो गुलाम अहमद कादियानी ने कौन सा मसला हल किया इस्लाम का कौन सा प्रॉब्लम उसने सॉल्व किया? ये बताए। अगर उसने एक प्रॉब्लम बता दे कि गुलाम अहमद कादियानी ने सॉल्व किया, हम पैगंबर मानने को तैयार है उसको लिए। गुलाम अहमद कादियानी ने एक भी प्रॉब्लम इस्लाम का हल नहीं किया। ये इस्लाम का नहीं, पूरी दुनिया का कोई भी प्रॉब्लम उसने हल नहीं किया। तो इसका मतलब 100% झूठा है। अच्छा, ये एक बात बता रहा था मैं कि पहले जमाने में जो आप बोलेंगे कि ये जो आज जो पैगंबर का दावा किया, जो लोग भी पैगंबरी के दावे करते, तो वो लोग हम इसलिए पूछते कि जो लोग आज पैगंबरी के दावे करते, तो उनसे हम मौजूदा पूछेंगे और उनके मौजूदे जो है तो अगर साइंस से साबित होंगे तो मानेंगे, साइंस से गलत साबित हो नहीं मानेंगे। फिर आप ये इसलिए कि अल्लाह ताला अपना कानून नहीं तोड़ता। अपना जो कानून है शैतान को फ्री एंड फेयर मौके देने का, वो नहीं तोड़ता, ये लॉजिकल है। तो आप लोगों के दिल में एक सवाल पैदा होगा कि फिर पहले जमाने में जो इतने पैगंबर आए और सबने मौजूदे पेश किया, आप बोलते कि हर पैगंबर जो आया था 1,40,000 सबके साथ मौजूदे थे और उन्होंने पेश किया और लोगों ने देखे, तो जब कानून नहीं टूटा गया, पहले भी कानून टूटना चाहिए जब भी आया तो, मगर उस वक्त कानून इसलिए नहीं टूटा कि वो ओपन टू स्पेकुलेशन थे। उस जमाने में साइंस और टेक्नोलॉजी नहीं थी, हम उनके मौजूदे को जांच नहीं सकते थे। आज हम किसी भी चीज के मौजूदे को, किसी मिराकल को जांच सकते, साइंस और टेक्नोलॉजी से प्रूफ कर सकते कि सही है क्या गलत है। मगर पहले जमाने में साइंस और टेक्नोलॉजी नहीं थी, उसको हम प्रूफ नहीं कर सकते थे। उस जमाने के कोई भी लोग प्रूफ नहीं कर सकते थे, इसलिए हमेशा उनके दिल में शक रहता था। और जब किसी के दिल में कहाँ शक रहता है, जब किसी के पास कोई शक रहने की गुंजाइश रहती है, ओपन टू स्पेकुलेशन रहता है, तो वो बात ऑथेंटिक नहीं रहती और वो कानून को तोड़ती नहीं। क्योंकि उस जमाने के अंदर भी जब पैगंबर थे, आज से 1,40,000 पैगंबर जो पहले आए थे, उनके जमाने में जो मौजूदे थे, उनको भी मानने वाले, देखने वाले, जो अपने आंखों से जिन्होंने वो देखे, वो खुद उनके शक और शुबहात में मुब्तला थे। उनको वो खुद समझते थे कि ये मौजूदा नहीं है। तो जब ऐसा था तो वो कानून नहीं टूटा। मगर आज के ज़माने में अगर कोई पैगंबर के दावा करे और उसका हम साइंस से चेक करें उसका मौजूदा और वो सही साबित हो, वो टूटे नहीं, तो फिर कानून टूटता है अल्लाह का। इसलिए ये बताया मैंने कि ये सारे जितने भी पैगंबर हैं सब झूठे हैं। आज जो भी पैगंबरी का दावा करते हैं उन्होंने कौन सा ऐसा काम किया है बताओ? आजकल गुलाम अहमद कादियानी हो या कोई भी हो, जो भी पैगंबरी का और अपने प्रॉफिट होने का दावा करते, उन्होंने कौन सा इस्लाम का प्रॉब्लम सॉल्व किया या मुसलमानों का कौन सा मसला हल किया? उन्होंने कुछ भी नहीं किया। इसका मतलब अल्लाह ताला ने गैर जरूरी उनको भेजा, कोई जरूरत नहीं थी भेजा? ऐसा नहीं, अल्लाह ताला गैर जरूरी काम नहीं करता। अभी हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़ के ये देखेंगे कि जो है, मैं बात कर रहा था कि अल्लाह ताला हमको हमेशा इम्तिहान में रखता। अल्लाह ताला हमेशा हमारा टेस्ट लेता रहता, हमारे दिमाग का टेस्ट, असल में हमारे दिमाग का टेस्ट लेता रहता हो कि ये दिमाग से सोच रहे हैं कि नहीं सोच रहे, देख रहे कि नहीं देख रहे। अच्छा, हमारे साथ जो अच्छाई बुराई होती है उसके अंदर भी हमारे लिए फायदे होते हैं। हमारे साथ जो भी अच्छाई होती है उसमें भी टेस्ट है, जो भी बुराई होती है उसमें भी टेस्ट है। इस्लाम के मुतल्लिक़ जो बुरी बातें करते हैं लोग,
غیر مسلم جو اسلام کی بری باتیں نکالتے ہیں، ہمارے پیغمبر کے اندر بری باتیں نکالتے ہیں، اسلام کے اندر، اسلام کی تعلیمات کے اندر جو برائیاں تلاش کرتے رہتے ہیں، اس کے اندر بھی ہمارے لیے جو ہے نا ایک امتحان ہے، اور اللہ کا ملٹی ٹاسکنگ ہے۔ اللہ کی ملٹی ٹاسکنگ ایسی ہے کہ اگر سمجھو ہمارے اذان کے اندر کوئی برائی نکال رہے کہ اذان سے یہ تکلیف ہو رہی ہے، مسلمان جو ہے تو عورتوں پہ ظلم کرتے ہیں، اسلام کے اندر عورتوں کا درجہ کمتر ہے، اور فلاں ہے کر کے مسلمان اسلام میں بہت ساری برائیاں نکالتے ہیں، مگر اس کے اندر بھی جو ہے نا ہمارے لیے فائدے ہیں۔ یہ فائدے یہ ہے کہ یورپ کے جو لوگ ہیں، امریکہ کے، یورپ کے جو عقل مند لوگ ہیں، یا پوری دنیا کے جو عقل مند لوگ ہیں، وہ جب یہ باتیں سنتے ہیں کہ اذان کے تعلق سے، حجاب کے تعلق سے، شادیوں کے تعلق سے، اور نکاح کے تعلق سے، اور عورتوں پہ ظلم کے تعلق سے، قرآن کے اندر کی غلطیوں کے تعلق سے، جو بھی باتیں جب یہ اپنے جو غیر مسلم بتاتے، جب وہ پورے دنیا کے عقل مند لوگ سوچتے تو اسلام کی اسٹڈی شروع کرتے، اسلام کی مزید اسٹڈی کرتے، تحقیق کرتے۔ وہ لوگ ایسے نہیں بیٹھے ہوئے، پوری دنیا کے جو عقل مند لوگ ہیں وہ جب تحقیق کرتے، وہ سچ معلوم کرنا چاہتے، وہ ڈائریکٹ قرآن حدیث کی کتابوں سے رجوع کرتے، اور وہاں جب جا کے دیکھتے تو پتہ چلتا ہے کہ وہاں پہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، وہ اسلام قبول کرتے۔ اس کے اندر بھی اللہ کی ملٹی ٹاسکنگ ہے، اس کے اندر بھی ہمارے لیے فائدے ہیں۔ اچھا، اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا ٹیسٹ نعمت ہمارے لیے ہے، یہ بھی اس میں بتایا ہوا ہے۔ اور بھی چیز اس کے اندر کیا ہے کہ ابھی میں اپنا جو ذکر نکلا تھا، یہ باتیں کرتے کرتے، دنیا کے مختلف مذاہب، دنیا کے مختلف مذاہب کیسے بنے، الگ مذہب جو بنے دنیا میں، وہ پیغمبروں کے بعد بنے۔ پیغمبر آئے، انہوں نے جو ہے تو اپنی تعلیمات دی، پھر بعد میں لوگوں نے اپنی جہالت سے یا کسی وجہ سے وہ تعلیمات کو بھول گئے۔ تعلیمات کو بھولنے کے بعد الگ مذہب بنے۔ مذہب بننے کے بعد اس میں کون کون سے بنے؟ بہت پرانے مذہب ہے۔ بدھ مذہب ہے، زرتشت کا مذہب ہے، زورسترین کا مذہب ہے، یعنی ایران میں ایک مذہب تھا جو زوراشتر بول کے تھے، زردشت نے ایک مذہب نکالے تھے، وہ بھی اللہ کو ایک مانتے تھے، اور لوگوں کے اندر اچھائی ان کے بھی کرنا، ایسے ان کے یہ تھی۔ اور ان کے جو بعد میں ماننے والے ہیں زردشت کے، وہ آگ کی پوجا کرتے، آگ کی عبادت کرتے، تو ان کو زردشت بولتے۔ چائنا میں اور جاپان میں کنفیوشس مذہب تھا، اور جو بیبیلونیا ہے جس کو بابل بولتے ہیں عراق میں، اور نینوا بول کے ایک وہاں پہ قریب میں اور ہے، وہاں پہ بھی ایک مذہب تھے جو آسمان کے ستاروں کو مانتے تھے، سورج کی عبادت کرتے تھے، ستاروں کی عبادت کرتے تھے، اور نجومیوں کا حساب رکھتے تھے، سورج کی چال، چاند کی چال، ستاروں کی چال کے حساب کتاب انہوں نے نکالے تھے اور وہ رکھے تھے۔ روم جو ہے وہاں پہ بھی الگ مذہب تھا، بہت سارے خداؤں کو مانتے تھے، اور بابل نینوا کے اندر بھی بہت سارے خداؤں کو مانتے تھے۔ یہ جو بہت اسلام کے اندر جو ٹرمینالوجی ہے وہ یہ ہے کہ ایک خدا کو ماننا، کہ اس کو بولتے ہیں وحدانیت، ایک خدا کو ماننا۔ اللہ اور اسلام کے اندر ایک خدا کو ماننے کے لیے خاص طور سے کہا گیا ہے۔ آسمانی جو مذہب ہے، 3 آسمانی مذہب جو ہے جن کو ابراہیمی مذہب بولتے، جو مذہب ہے ابراہیمک ریلیجن جو ہے وہ 3 ہے: جوڈائزم یہودی مذہب، کرسچینٹی عیسائیت، اور اسلام۔ یہ 3 جو ہے ابراہیمک مذہب ہے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اولاد کے تھرو پھیلے ہوئے ہیں یہ۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مذہب وہی تھا، اللہ کو ایک مانتے تھے، اور ان کی جو تعلیمات تھی اللہ کی، اور وہ مذہب کے اندر صرف اللہ کو ایک ماننا ہے۔ اور جو لوگ اللہ کو ایک سے زیادہ مانتے، 2 مانتے، 3 مانتے، 4 مانتے، بہت سارے مذہب ایسے ہیں کہ ہزاروں لاکھوں ان کے پاس خدا ہے، تو ایسے مذہب کو جو ایک سے زیادہ اللہ مانتے ان کو مشرک بولتے۔ مشرک کا مطلب ہے جو اللہ کے اندر پارٹنر سمجھتے، اللہ کے اندر شریک، اللہ کے اندر جس کے اندر ایک اللہ کے ساتھ دوسرا، تیسرا، چوتھا، جن کو پارٹنرز بولتے، تو ان کو شریک بولتے۔ شریک عربی میں شریک یعنی پارٹنر، تو اس کو مشرک بولتے۔ ایسے لوگوں کو مشرک، جو اللہ کے ساتھ ایک اللہ سے زیادہ مانتے ہیں وہ مشرک، اور ایک اللہ کو ماننے والے وحدانیت والے۔ تو یہ ایسی ہماری ٹرمینالوجی ہے اسلام کی۔ تو یہ دوسرے جو مذہب ہے دنیا کے، تو اس میں بہت کم مذہب ایسے جو ایک اللہ کو مانتے۔ زردشت جو تھے وہ ایک اللہ کو مانتے تھے۔ بدھ کے بارے میں تو لکھا ہوا ہے، اب بدھ نے خود بولے یا نہیں بولے کچھ نہیں معلوم ہے، کہ تو گوتم بدھ جو تھے انڈیا میں، بہار اور نیپال کی بارڈر پہ ان کا پیدائش تھی، تو وہ کیا مانتے تھے وہ معلوم نہیں ہے، کہ تو ان کی جو تعلیمات ہے وہ اصلی تعلیمات کہیں موجود نہیں ہے۔
उनके बाद बहुत लोगों ने दिलों से लिखे भी है, तो उन पे इल्ज़ाम ये लगाया जाता है कि वो अल्लाह को नहीं मानते थे। मगर पहले ज़माने में ये बात ध्यान में रखने की है, इंडिया हो या कोई मज़हब हो, कोई भी कंट्री हो, वहाँ के जो दीन के या मज़हब के मानने वाले थे, तो वो मज़हब को मानते ही उस वक़्त थे जब अल्लाह को मानते होंगे। जब अल्लाह था ही, इसीलिए वो मज़हब को मानते थे और मज़हब के ऊपर उनके अकायद थे। अल्लाह नहीं होता तो फिर वो ऐसी चीज़ों को मानते क्यों थे? गौतम बुद्ध के बारे में ये है कि वो अल्लाह को नहीं मानते थे, तो ये ऐसा उन पे इल्ज़ाम है मेरे हिसाब से कि तो उन्होंने जो बोला वो 100% कहीं लिखा हुआ नहीं है। अच्छा, ये थे जो जरदश्त, वो तो अल्लाह को एक मानते थे, उनके बारे में थोड़ा बहुत कहीं लिखा हुआ है। उनके भी कोई किताब के बारे में ऑथेंटिसिटी नहीं है। उनके भी कई साल के बाद, उनके भी कई 100 साल के बाद वो किताबें लिखी गई। किसने लिखी वो भी नहीं मालूम है। कन्फ्यूशस के बारे में भी ऐसे, जो चाइना में बेबीलोनिया जिसको बाबुल बोलते, और निनिवे जो इराक में है, वहाँ पे भी बहुत सारे खुदाओं को मानते थे, सितारों को मानते थे, वो भी मुशरिक थे। रोम, जो अभी इटली का जो रोम है, रोमन एम्पायर, और उसके पहले के सिकंदर, अलेक्जेंडर, ये वो सारे जो यूनानी थे, यूनान का था अलेक्जेंडर, वो भी जो है बहुत सारे खुदाओं को मानते थे। उनके पास तो बहुत बड़ी माइथोलॉजी है। ऐसे खुदाओं में लड़ाइयाँ झगड़े, उसके किस्से हैं, जंगे, खुदाओं के अंदर आपस में लड़ाई जंगे। दुनिया के बहुत सारे मजहब हैं और भी जो एक से ज्यादा खुदा मानते, हजारों लाखों खुदा मानते, उनमें हमेशा लड़ाई झगड़े जंग चालू रहती। और उनके मजहब के अंदर वो किताबों में, उनके मजहबी किताबों में वो आपस में खुदाओं की लड़ाई के बारे में लिखा हुआ है कि खुदा आपस में लड़ झगड़ के एक दूसरे को जो है तो हराते रहते, गिराते रहते, एक दूसरे को नीचे दिखाना। यहाँ तक के कुछ मज़ाहिब में ऐसा है कि कोई अगर इंसान या जिन या कोई अल्लाह की इबादत कर रहा है और नेक और अच्छा बन रहा है, तो दूसरे खुदाओं को जलन पैदा हो जाती। वो देखते को ये इबादत करके कुछ हासिल कर लेगा, तो उसको हराने के लिए, गिराने के लिए मुख्तलिफ किस्म की साजिशें करते, उसकी जो इबादत पे खलल पैदा करने के लिए। ऐसे भी मजहब है, ये ऐसे जो है ना गंदे और झूठे मजहब है कि जो दूसरों को इबादत भी नहीं करने देते, दूसरों को सीधा भी नहीं होने देते। ये असल में वो उनके झूठे किस्से कहानियां हैं, ये सही नहीं है। कोई भी नेक आदमी, कोई खुदा और कोई अच्छा आदमी दूसरे आदमी की इबादत को में खलल नहीं पैदा कर सकता। मगर ऐसे यूनान के अंदर, रोम में हजारों सौ से खुदा है और उनकी मैथोलॉजी है। यहूदियों का जो मजहब है, जो जुडाइज्म है, वो भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद में से है और उनके मजहब को थोड़ा थोड़ा मानते चलते आते थे। उनके अंदर जो सबसे बड़े पैगंबर आए वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम है। जो यहूदी कौम है वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। और वो उस एरिया में रहते थे। जो बोलेंगे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बाबुल और नैनवा से, इराक से निकल के इधर आए, फलस्तीन आए थे, वहाँ रहते थे। बाद में फिर वो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में इजिप्ट चले गए, मिस्र चले गए। मिस्र में जाके वहाँ पे उनकी हुकूमत कायम हो गई। कुरान शरीफ में सूरह यूसुफ के अंदर जिक्र है और यहूदियों की किताबों में जिक्र है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है वो बहुत वो पैगंबर भी थे, इसलिए वहाँ के बादशाह के नज़र में बहुत बड़ी उनकी हैसियत हो गई और वहाँ के बादशाह ने उनको एक बहुत बड़ा दर्जा दे दिया। तकरीबन उनकी हुकूमत ही रही और वहाँ पे वो बहुत यहूदी फैले और बहुत उनकी कौम बड़ी हुई और बहुत आबाद रही। और बहुत सालों तक रहने के बाद उन्होंने मगर अपना दीन नहीं फैलाया। दीन नहीं फैलाने की वजह से ये इजिप्ट में वो कौम गुलाम हो गई। वो यहूदी कौम उस कौम की गुलाम हुई जो जिसके ऊपर वो हाकिम थे। यहूदी जिस कौम के ऊपर हुकूमत करते थे उसी कौम के गुलाम हो गए और वो गुलामी के अंदर जो है उनके ऊपर बहुत सी तकलीफें थी, बहुत सताते थे। वहाँ का जो बादशाह था मिस्र का, जिसको फिरौन बोलते उस जमाने में, तो वो उन पर बहुत जुल्म करता था। वो किस्सा मशहूर है कुरान शरीफ के अंदर कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने वो यहूदियों को मिस्र से निकाल के, फिरौन के जंगल से निकाल के, दरिया नील उबूर करके वापस फलस्तीन में लेके आए, पैलेस्टीन में। और बाद में फिर वहाँ पे वो उनको अल्लाह ताला ने तौरात दिया, अल्लाह की किताब, और हिदायत दिया, वो लिखी हुई है। और उसके बाद तलमूद बनी। तलमूद के अंदर बहुत सारी किताबें हैं। उसके अंदर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की भी किताब है, दाऊद अलैहिस्सलाम की भी है, बहुत सारे पैगंबरों की किताबें जमा करके तलमूद बनाई है, जिसको बाइबिल भी बोलते हैं। बाद में बाइबिल भी है और एक और बहुत सारी किताबें जमा करके, बहुत सारे पैगंबरों की किताबें जमा करके एक बाइबिल बनाई हुई है। ऐसी 3-4 किताबें हैं। फिर बाद में वो
यहूदियों में से भी बहुत पैगंबर आए, यहूदी में अल्लाह ताला ने बहुत पैगंबर भेजे, उनके अंदर भी एक आखिरी पैगंबर भेजे ईसा अलैहिस्सलाम, जिसको यहूदी नहीं मानते। ईसा अलैहिस्सलाम के पास भी किताब आई। जो ईसाई मजहब है वो असल में यहूदियों का एक फिरका ही था पहले। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को ही आगे बढ़ाने वाले थे, उसी को चला रहे थे। मगर बाद में कुछ लोगों ने ईसा अलैहिस्सलाम की ऊपर झूठे इल्जाम लगाए और अल्लाह ताला ने उनको जिंदा ऊपर उठा लिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कि मारने की साजिश की वो लोगों ने, यहूदी लोगों ने हजरत उनको कत्ल करने के लिए झूठे इल्जाम लगा के बादशाह के सामने पेश किया। उस जमाने में जो बादशाह थे रोमन, उनके सामने पेश किया झूठे इल्जाम लगा के, और उनको मारने की साजिश की। ऐन वक्त पे जब उनको मारने वाले थे, अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा ऊपर उठा लिया आसमान पे अपने पास, और उनकी जगह पे एक उनके जैसा हम शक्ल या उनका एक दुश्मन जो उनका गद्दार था ईसा अलैहिस्सलाम का, उसी को उनकी शक्ल बना दिया और उसी को फांसी वांसी हो गई। और इसी को देख के जो वहाँ के लोग थे उनको मानने वाले, उन्होंने फिर वो उन्हीं को ईसा समझा और एक नया मजहब बना लिया जो बिल्कुल मुख्तलिफ है जो ईसा अलैहिस्सलाम की तालीम से। ये उनकी तालीम है। और उनका एक सेंट ये था, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का बहुत मुखालिफ था, बहुत दुश्मन था एक यहूदी, उसका नाम था पोल्स, जिसको अभी आजकल वो सेंट पॉल्स बोलते, सेंट पॉल ने जो है तो उनकी तालीमात बिल्कुल चेंज कर दिया और बिल्कुल उसमें 100% गड़बड़ कर दिया, और बाद में अपनी एक नया मजहब फैलाया। और बाद में ईसा अलैहिस्सलाम के 300 साल के बाद, तकरीबन 200 साल के बाद, उन्होंने फिर उनकी किताबें अपने मेमोरी से लिखी और 4 इंजील बनाई है, 4 किताबों को मिला के एक किताब बनाई है। और उसके वो सब हदीस टाइप ही है कि तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के डायरेक्ट उसके अंदर कुछ बातें भी नकल की हुई है, तो उन्होंने डायरेक्ट ऐसा दिखाया नहीं है जैसा कुरान में है, लोगों ने सुन के लिखी हुई है। उसके अंदर जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने किताब दी थी, उसकी कुछ हिस्से शामिल है, मगर वो असली किताब नहीं है। ये हुआ इनका जिक्र, ईसाइयों का जिक्र। उसके अलावा अल्लाह ताला ने बहुत सारे जो है पैगंबर भेजे बीच में, 1,40,000 बोला, उसमें बहुत सारे पैगंबर, बहुत सारी बस्तियां, बहुत सारे लोग, लूत और समूद, आद, और बहुत सारी बस्तियां, कुएं वाले जिनके पास कुएं थे, जैसा आप देखते हैं कि हड़प्पा मोहनजोदाड़ो जो ये सिंध में मौजूद है, सूबा सिंध में पाकिस्तान के अंदर, तो वहां पे जो है ना कुएं हैं, ऐसे जिसको वेल बोलते हैं, बौड़ियां, कुएं जो है, तो कुएं वालों का भी जिक्र कुरान में है कि कुएं वाले ऐसे है कि उनका कोई भी जिक्र नहीं रहा। अल्लाह ताला ने जब उनके पास पैगंबर भेजे, वैसी बस्तियों वाले पास कौम आद, समूद, और उनके पास लूत के पास जो भेजे, जब उन्होंने अल्लाह की बात नहीं मानी तो अल्लाह ताला ने उनको बर्बाद किया, खत्म किया, उनको पूरा डिलीट कर दिया। तो वैसे बहुत सारी बस्तियां हैं, वन वाले हैं, जो जंगल के झाड़ी वाले हैं, और उनकी खिंडरात अभी भी मौजूद है अरबस्तान में। जब जाके देखिए, पूरी दुनिया में कुरान शरीफ में बार बार बताया है कि आप जाओ और उनके खिंडरों को देखो, उनके खिंडरात को देख के इबरत हासिल करो, और देखो कि अल्लाह ताला ने कैसा उनको बर्बाद किया। बहुत सारी बस्तियों का जिक्र है कुरान में जो अरबस्तान में अतराफ, सऊदी अरब के अतराफ मौजूद है, और कुएं वालों का भी जिक्र है। और उसके अंदर जो है बड़े बड़े जो लोग हैं जो जो उस जमाने में थे, कारून, और जो जो बादशाह थे जिन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की, उसमें कारून बोल के भी एक था, यहूदी था, मगर गवर्नमेंट के जो फिरौन था उसकी गवर्नमेंट का तरफदार था। और समझो उस जमाने के जो लोग थे यहूदी, जिनको मुसलमान ही बोलेंगे कि तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मानने वाले थे, जब तक कि उनकी सही तालीमात, पैगंबर की सही तालीमात को जब मानते कोई कौम तो वो मुसलमान ही रहती, कि तो शुरू से हर एक का मजहब इस्लामी था। तो वो जो कारून था वो जो है ना बादशाहों का और फिरौन का बहुत मंजूर नजर था। उसके जैसा कि आज हमारे लीडर हैं कि मुसलमान तो रहते मगर गैर मुस्लिम लोगों के और गैर मुस्लिम हुकूमतों में बड़े आला दर्जों पे रहते और मुसलमानों के साथ गद्दारी करते, उसी किस्म का था वो भी, कि उसको बहुत बड़ा दर्जा दिया हुआ था फिरौन ने। और वो जो है तो अच्छा, उसके बाद आखिरी जो पैगंबर बताया मैंने कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, आखिरी नबी है, और आखिरी गाइडेंस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आया। और हुजूर के पास क्या गाइडेंस आया, तो हुजूर के पास जो अल्लाह ताला जो इंस्ट्रक्शन भेजता था, अल्लाह ताला जो खास इंस्ट्रक्शन भेजता था हुजूर के पास, जिसको कुरान बोल के, तो वो अल्लाह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़िंदगी में वो जब जैसे इंस्ट्रक्शन आता था, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक फरिश्ते हैं, वो इंस्ट्रक्शन उनके हुजूर पे नाजिल करते थे, यानी डाउनलोड समझना आज के ज़माने में,
کہ حضور کے پاس اللہ کی جو انسٹرکشن آتی تھی وہ قرآن بول کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھا دیتے تھے اپنی زندگی میں. جو حضور کے پاس لکھنے والے تھے، عربی لکھنے والے جو لوگ موجود تھے، کاتب وحی جس کو بولتے، ان سے وہ لکھا لیتے تھے. وہ مختلف چیزوں پہ لکھ کے رکھتے تھے، اور بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد وہ ساری چیزیں جمع کی گئی. حضور کے جو خلیفہ تھے، حضور کے بعد کے جو خلیفہ تھے، انہوں نے وہ ساری چیزیں جمع کر کے ان کو لکھا ہے تاکہ لوگوں کے لیے آسانی سے جائے. وہ پورا قرآن وہی ہے جو حضور کے پاس اللہ کے پاس سے انسٹرکشن آیا. اس میں سے ایک آیت بھی گمی نہیں، کمی نہیں ہوئی، نہ اس میں سے کوئی بھولی گئی. جو بھی اللہ تعالیٰ چاہتا تھا، جتنے بھی اللہ نے چاہا کہ سب مسلمانوں کے پاس موجود رہے، وہ ساری انسٹرکشن جیسی کہ ویسی حضور کے زمانے کی لکھی ہوئی وہ بعد میں کاغذوں پہ لکھ کے، کتابوں پہ لکھ کے دنیا کے مختلف ممالک میں بھیجی گئی. تو اس کا ذکر بھی آئے گا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی جو نبوت کرا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال کے ہوئے تو وہ پیغمبر بنائے گئے. اللہ تعالیٰ نے ان کو پیغمبر بنایا. پیغمبر تو پہلے سے ہی تھے، مگر 40 سال کے بعد ان کے پیغمبر کا وہ ظاہر ہوا. اور ان کے پاس اللہ نے قرآن بھیجا. ان کے پاس جو انسٹرکشن دوسری جو قرآن کے علاوہ بھیجتے تھے، جو گائیڈنس روزمرہ کی زندگی کے واسطے، اس کو حدیث بولتے. وہ حدیث یعنی حضور کا جو انسٹرکشن، لوگوں کے ساتھ جو سلوک، حضور کی جو گائیڈنس رہتی تھی وہ حدیث رہتی تھی. حدیث اور قرآن ڈفرینٹ ہے. قرآن جو ہے خاص اللہ کی گائیڈنس ہے جو اللہ کی طرف سے ہے، اور حدیث جو ہے وہ اللہ کی طرف سے ہی رہتی تھی مگر حضور کے تھرو رہتی تھی. حضور بتاتے تھے اور وہ لوگ بعد میں اس کو لکھ لیے. اس کا بھی ایک ذخیرہ موجود ہے. اور قرآن آتھینٹک ہے. قرآن میں جو بھی ابھی لکھا ہوا ہے وہ جیسا کا ویسا موجود ہے. باقی دنیا کے جتنے مذہب ہے، جتنے بھی مذہب ہے دنیا کے، جتنے بھی آپ 3000 پکڑو، 4000 پکڑو، جتنے بھی مذہب شروع سے لے کے ابھی تک ہے، جو چل رہے ہیں، جو ختم بھی ہو گئے، ان کے کوئی بھی کتاب اپنی اصلی حالت میں ابھی تک موجود نہیں ہے. کوئی بھی کتاب ان کی اصلی حالت میں موجود نہیں. وہ لوگ دعوے کرتے کہ ہماری کتاب 5000 سال پرانی ہے، ہماری 50,000 سال پرانی ہے، ہماری جو ہے تو 1,00,000 سال پرانی ہے، ہمارا مذہب ایسا ہے ویسا ہے. وہ دعوے کرتے مگر ان کا کوئی پروف نہیں ہے. تمہارے پاس جو کتاب ہے موجود 1000 سال کا بھی پروف وہ لوگ بتا نہیں سکتے کہ 1000 سال پرانا یہ کتاب موجود ہے. یہ ان کے پاس کوئی پروف نہیں ہے. وہ خالی اٹکلیں لگاتے رہتے کہ ایسا ہوگا تو پھر ایسا تھا، اس لیے وہ اس میں یہ قصہ لکھا ہوا ہے، یہ واقعہ ہے، یہ واقعہ تو اتنے 1000 سال پرانا ہے، اس کا مطلب ایسا ہے ایسا ہے. وہ ان کے پاس کوئی ایسے کاغذ ایک موجود نہیں ہے یہ بتانے کے لیے کہ اتنے 1000 سال پرانا ہے. مگر قرآن شریف جو ہے آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد 1440 سال سے زیادہ ہو گئے، وہ جیسا کا ویسے لکھا ہوا ابھی بھی ترکی کی میوزیم میں ہے، اور بھی کوئی میوزیم میں ہے. وہ ایسے 7 نسخے بنائے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اور وہ لکھے تھے کاغذ میں. نسخے یعنی اس کے کیا بولیں گے، بکس، والیوم، 7 والیوم بنائے تھے اور الگ الگ جگہ بھیجے تھے. تو اس کا ایک والیوم تو جیسا کا ویسا ترکی میں رکھا ہوا ہے، اور آج بھی لوگ اس کو پڑھ سکتے اور پڑھنے والے پڑھتے، اور اسی کی کاپی ہے. آج پوری دنیا میں جتنے بھی قرآن ہے اسی کی کاپی ہے وہ جو ترکی میں رکھا ہوا ہے. تو قرآن جو ہے وہ آج جیسا ویسا اچھی طریقے سے موجود ہے. حضور کے جو انسٹرکشن ہے، حدیث، جو زندگی میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغمبر بننے کے بعد اپنی عمر کے 40 سال سے لے کے تو اپنی عمر کے 62 سال تک، تقریباً 23 سال ہوتے ہو وہ ہجری کے حساب سے. تو 23 سال کی زندگی میں جو گائیڈنس کیا، جو بات چیت کی، جو انسٹرکشن دیے، وہ حدیث کی شکل میں جمع کرے لوگوں نے. ان کے بعد جو ساتھی تھے، ان کے جو ساتھ رہنے والے لوگ تھے، ان سے لوگوں نے وہ سن کے ان کے باتیں جمع کر کے آتھینٹک طریقے سے اس کے اوپر بہت تحقیق کی ہے. حدیث کے اوپر اتنی زیادہ تحقیق کی کہ دنیا کے کسی مذہب کے اندر، دنیا کی یہ چیلنج ہے کہ دنیا کے کسی بھی مذہب میں ان کے جو مذہب کے جو پیشوا تھے بڑے، ان کی باتیں اتنی آتھینٹسٹی کے ساتھ کسی نے بھی نہیں لکھی ہوئی. دنیا کے کوئی بھی مذہب کے بڑے سے بڑے پیشوا کی بات جو ریکارڈ کی ہوئی ہے اس کے بارے میں یہ دعویٰ ہی نہیں ہے کہ یہ کس نے کیا، کب کیا، کیسا لکھا. مگر ہماری جو حدیثیں ہیں ان کے بارے میں سب کے نام لکھے ہوئے، یہ حدیث کس نے لکھی، کس سے سنی، کہاں سے آئی، وہ بولنے والا کیسا تھا، جس سے سنے اس کے کیریکٹرسٹ کیسے تھے، وہ نیک تھا یا کیسا تھا. وہ پوری تحقیق کر کے وہ حدیث بنائی ہے. تو اتنی آتھینٹسٹی کسی بھی مذہب میں نہیں ہے دنیا کے جتنے حدیث کے اندر ہے. اچھا، اسلام جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو مذہب ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کا نام اسلام رکھا ہے. جو اسلام مذہب ہے وہ شروع سے حضرت آدم سے لے کے تو پورے 1,40,000 پیغمبروں تک کے سب کا مذہب اسلام تھا. اس لیے حضور کے مذہب کا نام بھی اسلام ہے. اب اسلام اور دوسرے مذہب، اب دنیا میں جتنے مذہب میں بتایا بہت سارے مذہب ہیں، اس میں چند کے نام میں نے لیا کہ جو بعد میں جو اسلام سے پہلے کے جو مذہب تھے اس میں زردشت کا ہے، کنفیوشس کا ہے، یونان کا ہے، روم کا ہے، اور جو ہے تو بدھ مذہب ہے، جین مذہب ہے، اور جو ہے تو بہت سارے مذہب ہے، عیسائیت ہے.
یہودی ہے تھے، بعد میں اسلام ہے. اسلام کے بعد بھی بہت سارے مذہب بنے. اسلام کے بعد بھی اسلام سے متاثر ہو کے بہت سارے مذہب بنے. کچھ مذہب تو ایسے تھے کہ جو اسلام کے ہی فرقے تھے. کچھ مذہب ایسے تھے کہ مسلمانوں کی غفلت کی وجہ سے، مسلمانوں کی جہالت کی وجہ سے مسلمان ان کو کیپچر نہیں کر سکے، اور وہ ایک طرف آئسولیٹ ہو گئے، کسی جنگل میں رہ گئے، اور وہاں پہ جا کے ایک الگ ہی مذہب بن گئے. اس میں سے عراق میں ایک مذہب ہے جس کو آج کل وہ لوگ وحدانیت بول رہے ہیں اور حقانیت بول رہے ہیں، اور جو ہے تو جس کو اصل میں یزیدی مذہب ہے، عراق میں ہے یزیدی مذہب. وہ لوگ یہ بولتے ہیں کہ ہم جو ہے تو ایک ہی خدا کو ماننے والے ہیں، اور ہمارا مذہب بہت پرانا ہے، اسلام سے پرانا ہے. اصل میں ایسا نہیں ہے. اسلام کے کچھ جو بزرگان دین تھے، صوفیہ تھے، ادی بن مسافر بول کے ایک ولی تھے، وہ تبلیغ کے لیے وہاں گئے پہاڑوں میں عراق کے. وہاں پر انہوں نے اسلام پھیلائے، مگر وہ بعد میں ان کے بعد انتقال کے بعد مسلمانوں کا کوئی اس کے اوپر توجہ نہیں دی. انہوں نے وہ جہالت میں رہے اور ایک نیا مذہب بن گیا، اور یزیدی مذہب. ایسے بہت سارے مذہب ہیں جو اسلام سے متاثر ہو کے بنے. انڈیا میں پنجاب میں ایک اور مذہب ہے سکھ مذہب، گرو نانک کا، وہ بھی اسلام سے متاثر ہو کے بنا. اور بھی بہت سارے مذہب ہے. ایران میں ایک مذہب نکلا تھا برٹش زمانے میں، بہائی بول کے. اور بھی بہت سارے مذہب ہیں جو اسلام سے متاثر ہو کے بعد میں بنے ہوئے ہیں. امریکہ میں بھی ایک مذہب بنا تھا مالکم ایکس کا، نیشن آف اسلام بول کے، وہ بھی اسلام سے متاثر ہو کے بنا، مگر ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، بس متاثر بنے. یہ اس کا ذکر اس لیے کیا کہ مذاہب کا ذکر آیا بول کے. اب یہ سارے مذہب کے اندر سب سے اچھا مذہب کون سا ہے، وہ میں اس لیے نہیں بولا کہ میں خود مسلمان ہوں. چیک کرنے کے لیے ایک آزادانہ طریقے سے، ایک لاجک کے طریقے سے آپ خود چیک کرو کہ یہ سارے مذہب کو اسٹڈی کرو. میں نے بہت اسٹڈی کیا اسلام کی. میرا دماغ ایسا تھا کہ میں کوئی بھی چیز کو لاجیکلی قبول کرتا تھا، ایسا ڈائریکٹ سن کے یا کسی دیکھ کے یا کسی کے بولنے پہ میں کوئی بات سے قبول کرنے والا نہیں تھا. میں چاہتا تھا کہ میرے کو ہر چیز کا لاجیکل پروف ملے، سائنٹیفک پروف ملے. اسلام بھی ہو تو اس کا لاجیکل اور سائنٹیفک پروف ملے. تو یہ وجہ سے میں جو ہے نا بہت اسٹڈی کرتا تھا اسلام کی. انٹرنیٹ کی وجہ سے میرے کو زیادہ فائدہ ہوا. اگر انٹرنیٹ نہیں ہوتا تو اسلام کی اتنی اسٹڈی نہیں کر سکتا تھا میں، کیوں تو یہ فری میں تھا. انٹرنیٹ کے اوپر جو تھا ویسا میں اگر چاہتا تو پوری دنیا میں مجھے گھومنا پڑتا تھا، پورے الگ الگ ملکوں میں جا کے وہاں کی لائبریری میں بیٹھ کے وہاں سے کتابیں پڑھنا، وہاں کے جو لوگ ہیں، جو علماء ہیں، جو عالم ہیں، جو عقل مند ہے، تو ان سے فلسفی ہے، ان سے باتیں سننا پڑتا تھا. یہ بہت مہنگا پڑتا تھا اور اتنا ٹائم بھی. مگر انٹرنیٹ کی وجہ سے یہ کام آسان ہو گیا کہ سب کی باتیں نیٹ کے اوپر آسانی سے فری میں اویلیبل رہی. اور اللہ کرم سے دبئی میں رہنے کی وجہ سے، دبئی میں میرے کو انٹرنیٹ بھی فری میں ملا، وقت بھی بہت زیادہ ملا. تو میں اپنا 99% وقت اسلام کی اسٹڈی میں لگا دیتا تھا. اور اسلام کی اسٹڈی کے ساتھ ساتھ اسلام کے خلاف جنہوں نے ویب سائٹ لکھی ہوئی ہے، اسلام کے دشمنوں نے جو لکھی ہوئی ہے، اسلام کے بارے میں بری باتیں جو لکھتے تھے، وہ بھی میں نے خوب اسٹڈی کیا. ایسا نہیں کہ وہ ان کو نہیں پڑھا. میں نے خاص طور سے اس لیے پڑھا کہ ہم کو حقیقت معلوم ہو جائے، حق کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے معلوم ہو جائے. تو وہ پڑھنے کی وجہ سے میرے کو اسلام کا اور دوسرے مذہبوں کا پتہ چلا، اسلام اور دوسرے مذہبوں میں کیا ہے. اس لیے آپ سب لوگوں کے لیے بھی اگر یہ معلوم کرنا ہے کہ دنیا میں کون سا مذہب سب سے اچھا ہے، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ الگ الگ مذہب کی اسٹڈی کی جائے اور اس کی تحقیق کی جائے اور اس کی معلوم کی جائے کہ اس کی جو بانی ہے، اس کے جو پیشوا ہے، ان کے بارے میں کیا لکھا ہوا ہے، ان کی جو ہدایت ہے، ان کی گائیڈنس ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے گائیڈنس ہے یا بعد کے لوگوں نے لکھی، کس نے لکھا، کب لکھا، یہ بھی معلوم کرنا. ان کی باتیں جو لکھی ہوئی آتھینٹک ہے یا نہیں ہے، یہ بھی معلوم کرنا. تو ہم کو پورے مذہبوں کا اسٹڈی کرنے کے بعد یہ پتہ چلتا کہ اسلام کا جو دعویٰ ہے وہ سچ ہے. اسلام بولتا ہے کہ اللہ ایک ہے، لاجک سے بھی ثابت ہوا کہ اللہ ایک ہے. کہ تو انفینٹی ایک ہی رہتی، انفینٹی دو نہیں رہتی، یہ لاجک ہے. سائنس بھی ہے، میتھمیٹک بھی یہ انفینٹی کو مانتی. تو اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ اللہ ایک ہے، تو اس کا مطلب اسلام کا دعویٰ بالکل لاجک کے قریب ہے، لاجک پہ ڈیپینڈ ہے. تو اللہ ایک ہے، یہ ثابت ہوا. دوسرا یہ ہے کہ اسلام کا دعویٰ ہے کہ ہمارے پاس جو گائیڈنس ہے، ہدایت ہے، وہ اللہ کے پاس سے بھیجی ہوئی ہے. تو ہم چیک کر سکتے کہ کون سا مذہب ہے دنیا میں جو دعوے کرتا ہے کہ ہمارے پاس ہے. ہم نے 3 مذہب دیکھے، 3 مذہب میں سے سب چیک کرے کہ وہ ان کے پاس جو گائیڈنس ہے اللہ کے پاس بھیجی ہوئی، جو دعوے کرتے کہ ہمارے پاس ہے، تو وہ چیک کرو کہ وہ صحیح ہے کہ نہیں ہے. تو سب دوسرے مذہب جو ہے اسلام کے علاوہ، ان کے پاس کی وہ گائیڈنس تھی، ہے، مگر کرپٹ حالت میں ہے، چینج ہو گئی ہوئی ہے، اس میں تبدیلیاں ہیں. مگر ایک مذہب ایسا ہے جو اسلام، جس کے پاس وہ گائیڈنس کرپٹ نہیں ہوئی، چینج نہیں ہوئی. تو پھر ہم کو
लामहला ये मानना पड़ता कि इस्लाम के पास ही आना है चेक करने के लिए। इस्लाम के अंदर आने के बाद जब चेक करते कि और क्या है, उनके बानी के बारे में क्या है, उनके बानी ने क्या बोले, यानी इस्लाम के जो पेशवा है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उनकी तालीमात हमारे पास पता चलती कि वो भी ऑथेंटिक हालत में है, किताब भी अल्लाह की हिदायत है। तो फिर इस्लाम को मान, फिर इस्लाम के बारे में हम सोचेंगे कि भाई इस्लाम वाकई में आप जो दावा कर रहा, वहां तक तो 3 बातें तो सही साबित हुई। अब चौथी बात है कि इस्लाम ने क्या लाया। इस्लाम ने एक मजहब लाया है, जो इस्लाम वो जिसका नाम अल्लाह ने रखा है, वो खाली मजहब नहीं है बल्कि पूरे दुनिया के अंदर पूरे इंसानों के लिए एक एक सिस्टम है जो अल्लाह की रहनुमाई में, अल्लाह की गाइडेंस में सही रास्ते पे जाने का। जैसा वीडियो गेम है, जैसा वीडियो गेम होता है जिसके अंदर अपनी आदमी अपनी स्किल से वो गेम जीत सकता, अगर अच्छी तरीके से खेले तो जीत सकता। तो वैसा इस्लाम जो है, अल्लाह ताला ने जो इंसानों की जो किस्मत और नसीब बनाया है वो भी वीडियो गेम की तरह है। और उस वीडियो गेम के अंदर हमको एक ये चांस दिया है कि तुम अपनी काबिलियत से, अपनी स्किल से वो गेम में जीत सकते या गलत तरीके से जा सकते। क्योंकि शैतान को भी एक चांस दिया हुआ है, शैतान भी एक चीज रखी है अल्लाह ताला ने इंसान की टेस्ट के लिए, आजमाइश के लिए, कि उसको भी बहकाने का मौका दिया। अगर हम सही तरीके से चल के सही जगह जाते हैं, अल्लाह की रजा और खुशनुदी की तरफ जाते हैं, तो अल्लाह हमको इनाम देगा। और अगर हम शैतान की बातों में बहकते हैं, उधर चले जाते हैं गलत रास्ते पे, तो फिर अल्लाह के सजा के हम मुस्तहक हो जाते। तो ये सब बातें जानने के लिए कि ये सही है या गलत है, हमको जो है ना दीन के बारे में मालूम करना पड़ेगा कि सही क्या है, कौन सा मजहब सही है, इस्लाम के अंदर क्या क्या सही बात है। तो वो देखने के लिए हम ये देखेंगे कि ये हमारा जो मजहब है तो वो उसमें अच्छा ही क्या क्या है। तो हम देखेंगे दुनिया के दूसरे मजहब, दूसरे जितने भी मजहब है वो क्या क्या बातें बताते, क्या क्या बातें बताते, और इस्लाम क्या बात बताता, और कौन सी बात इस्लाम की सही साबित हुई। तो दुनिया के दूसरे मजहब के अंदर देखे हमने कि दुनिया के दूसरे जो मजहब है उसके अंदर बहुत सारी बुरी बातें शामिल है, बहुत सारे बुरे काम उसकी वजह से होते। और यहूदी मजहब जो है, जो आसमानी मजहब है और दीन इब्राहिम का एक हिस्सा है, मगर करप्ट हो गया, तो उसके अंदर जो है बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो इंसान फॉलो करना अभी आजकल के ज़माने में बहुत मुश्किल है। बहुत सी नामुमकिन, बहुत सी सख्तियाँ और बहुत सी जकड़न इंसानों के ऊपर है, बहुत सी पाबंदियाँ है। और उसके बाद हम देखते हैं क्रिश्चियनिटी, जो ईसाइयत है, ईसाइयत के अंदर बहुत सारी बुरी बातें हैं, ऐसी बुरी बातें हैं कि दुनिया में सबसे बुरे काम जो है यहूदी और ईसाई करते। एक मिसाल तो मैंने देखा अब दुबई में, खुद दुबई में मैं रहने के बाद मैंने स्टडी किया, वहाँ पे ऐसा इंटरनेट पे रहने की वजह से मैं पूरे दुनिया के हर मुल्क से, यूरोप के तकरीबन, यूरोप और अमेरिका, जापान, चाइना, हर मुल्क से मैं कनेक्ट रहता था। और ऐसा रहता था जैसा वो उस मुल्क में रहता हूँ, क्योंकि तो मैं स्टडी करता था अपने 99% वक्त में, जो फ्री वक्त है, ड्यूटी वाला नहीं, ड्यूटी वाले वक्त में मैं ड्यूटी करता था, मगर फ्री वक्त में मैं इस्लाम की स्टडी करता था 99% वक्त अपना इस्लाम की। तो मैं हर चीज़ को बहुत गौर से देखा। तो वहाँ पे मैंने देखा दुनिया के हर मुल्क में, यूरोप के रह के, या दुबई तो असल में जो दुबई है वो पूरे यूरोप के मुल्कों का एक मजमुआ है। दुबई की जिंदगी इस्लामी जिंदगी नहीं है, ऐसा लगता है जैसा हम यूरोप में रह रहे, बल्कि एक यूरोप में नहीं बल्कि 100 यूरोप में रह रहे, ऐसा दुबई है। वो दुबई की जिंदगी, वहाँ के रहन सहन, वहाँ के लोग, वहाँ की जिंदगी, वहाँ का तर्ज जिंदगी, लाइफ स्टाइल बिल्कुल यूरोप के जैसा है। तो वहाँ पे मेरे कुछ बातें पता चली, स्टडी में आई ऐसी, कुछ तो मैंने अपने आंखों से देखा, कुछ के बारे में सुना। जहाँ पे भी क्रिश्चियन मजहब गया, क्रिश्चियनिटी जिस मुल्क में भी गई, वहाँ पे बर्बादी हुई। पहले वहाँ के लोग अच्छे थे, हालांकि मुशरिक थे, बुरे दिनों को, बुरे मजहबों को मानते थे, मगर फिर भी अच्छे हालत में थे। क्रिश्चियनिटी जाने के बाद वो और ज्यादा बर्बाद हुए। मिसाल के तौर पर फिलीपीन, फिलीपीन जो है ना, पहले वहाँ पे क्रिश्चियनिटी नहीं थी, वहाँ पे वहाँ के लोग जंगली थे और जंगली मजहब मानते थे। जब क्रिश्चियनिटी गई, वहाँ के लोग इतने बुरे बुरे हरकतें करने लगे, बुरी बुरी चीजें खाने लगे, और दुनिया की सब, उसके अलावा दूसरे और मुल्कों में जहाँ पे क्रिश्चियनिटी का फैलाव हुआ, मिसाल के तौर पे इंडिया में जो कोस्टल इलाके हैं, बम्बई के पास के, या और वहाँ वहाँ के लोग पहले क्रिश्चियन नहीं थे, मगर जब क्रिश्चियनिटी गई वहाँ पे, तो वहाँ के लोगों के अंदर बुराई बहुत आ गई, कि तो शराब पीते थे, शराब पीने की वजह से हर किस्म की बुराई आई। फिलीपीन में भी वैसे हुआ, शराब उनके पास जायज हो गई, शराब पीने की वजह से हर किस्म की बुराई उनके अंदर पैदा हो गई। तो ये ऑब्जर्वेशन बताया मैंने कि क्रिश्चियन मजहब जहाँ जो भी मुल्क में गया, जैसा लैटिन अमेरिका में है, यूरोप में है, लैटिन अमेरिका के जो मुल्क है, वहाँ पे जो है ना माफिया, ड्रग्स, ये वो ऐसा है वहाँ पे। वो किस वजह से,
کہ کرسچینٹی کی وجہ سے وہاں پہ شراب جائز ہے، سب لوگ پی رہے ہیں، ہر قسم کی برائی پھیل رہی ہے۔ ایک الزام کے طور پہ نہیں بلکہ ایک آبزرویشن کے طور پہ میں نے دیکھا کہ دوسری بات یہ کہ جو اسلام ہے، جو ہمارا جو اسلام ہے، اس کے اندر کسی قسم کی برائی نہیں ہے، ہر قسم کے اچھے باتوں کی تعلیم دی گئی ہے، پاک رہنے کی، بری چیزیں نہیں کھانے کا کہا ہے، سے منع کیا ہوا ہے۔ اور جو ہے تو شیطان جو ہے ہم کو ہر برے چیز کے اوپر یہ کرتا، اور شیطان جو ہے ایسی چیزیں، ایسا انسان کے سامنے باتیں اور ایسے ورغلانے کے اور بہکانے کی کرتا کہ ہم کو ہر بری چیز اچھی لگتی، ہر بری چیز کے اندر ایک اٹریکشن پیدا ہو جاتا۔ یہ کون کرتا؟ شیطان پیدا کرتا کہ ہر بری چیز میں جو ہے اٹریکشن۔ شیطان جو ہے ایسا ذہنوں کو مسحور کرنے والا ہے کہ اس کی بتائی ہوئی گمراہی انسانوں کو بھلی معلوم ہوتی ہے۔ یہ سورہ قرآن شریف میں ہے، سورہ انعام میں بھی ہے، سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 43، اور یہ دوسرا جو ہے سورہ سجدہ میں بھی ہے، سورہ سجدہ سورہ نمبر 41 آیت نمبر 25۔ یہ دونوں آیتوں میں ہے کہ شیطان جو ہے لوگوں کے برے عمل، برے کام کو خوشنما کر کے دکھاتا۔ وہ جو برے کام رہتے، جو برے عمل رہتے، ان کو ایسے بہت اٹریکشن معلوم ہوتا، بہت مزیدار معلوم ہوتے وہ کام۔ شیطان ایسے کچھ کام بنا دیتا کہ ان کو لگتا ہے یہ کام بہت اچھے ہے، کیوں یہ کام رہتا ہے شیطانوں کا۔ اچھا، شیطان دوسرے مذہبوں کے اندر جو ہے بری بری چیزیں کھانا پینا، یہاں تک یہ کہ جانوروں کے پیشاب، جانوروں کے پاخانے، وہ تک وہ مذہبوں میں کھائے جاتے ہیں، ان کی عبادت کی جاتی ہے، جانوروں کی عبادت کی۔ انسان اشرف المخلوقات ہے، دنیا کا سب سے عقل مند ترین مخلوق ہے، اور ایک جانوروں کے آگے سجدہ کرتے۔ یہ کون کرا تھا؟ دنیا کے غلط مذاہب جو ہے تو انسانوں کو جانوروں کے آگے سجدے کراتے، جانوروں کا پیشاب پینے پہ مجبور کرتے، اور ان کے لوگ بڑے فخر سے جانوروں کا پیشاب پیتے۔ ویڈیو بنے ہوئے ہیں یوٹیوب پہ، آپ دیکھ سکتے کہ یہ کون کر رہا ہے؟ شیطان کرا رہا ہے۔ کس سے کرا رہا ہے؟ اشرف المخلوقات سے کرا رہا ہے۔ کیوں کرا رہا ہے؟ کہ آدم سے جو ہے نا انتقام لے رہا ہے، آدم کا جو بدلہ لینے کے لیے ایک اشرف المخلوقات کو جانوروں کے پیشاب پلا رہا ہے۔ یوٹیوب پہ گلاس بھر کے پیشاب پیتے ہوئے ان کی ویڈیو موجود ہے، اور یہ کر رہا شیطان، اور شیطان خوش ہے اس کے اندر۔ اچھا، شیطان برے اعمال کرتا ہے، شیطان برے اعمال کرا کے ہم کو خوشنما دکھاتا ہے۔ شیطان ایسے اعمال انسانوں سے کراتا ہے کہ ہم کو بہت بھلے معلوم ہوتے ہیں، بہت خوشنما معلوم ہوتے ہیں۔ مثلا مثال کے طور پہ یورپ میں، یہ پوری دنیا میں ہر ملک میں جہاں پہ بھی اسلام نہیں ہے، عورتوں کو جو ہے نا، عورتوں کو نمائش، عورتوں کو کم سے کم کپڑے پہنانا، کم سے کم لیٹسٹ جو کپڑے پہن رہی ہے وہ، اور جو جس کو جو یورپین جو یہ بولتے لباس بولتے، وہ کیسے رہتے؟ بالکل کم کپڑے، اسکرٹ، یہ وہ، عورتیں اس کے اندر خوبصورت نظر آتے ہیں، ہر انسان دیکھ کے وہ اٹریکٹ ہو جاتا۔ یہ کون ہے؟ شیطان کا اٹریکشن ہے۔ یا اور دیکھو، عورت اور آدمی دونوں بھی انسان ہیں، دونوں بھی عقل مند ہے، مگر یہ عورتوں کی دماغ جو عقل ماری جاتی ہے، شیطان ان کے عقل کے اوپر پردے ڈال دیتا ہے کہ ایک آدمی تو ہے یورپ کا یا کہیں کا بھی، فل کپڑے پہنے ہوا، پینٹ ہے، اس پر شرٹ پہنا ہوا ہے، پر کوٹ ہے، ٹائی لگی ہوئی ہے، سر پہ ٹوپی بھی ہے یا نہیں بھی ہے، وہ فل کپڑے پہنے ہوئے آدمی، اور عورتیں بغیر کپڑوں کے، کم سے کم کپڑوں کے، ننگی ننگی گھومتی رہتی ہے۔ چپل بھی ایسی پہنتی ہے اونچی اڑی کی تاکہ پورا پیر نظر آئے، شوز نہیں پہنیں گی، وہ ایسی اونچی اڑی کی چپل، ہیل والی جس کو پمپ بولتے، وہ ایسی چپلیں پہنی ہوئی، ایسے کپڑے پہنی ہوئی، ایسے لباس عورتوں کے، اور آدمی ان کے دیکھو فل کپڑوں میں۔ یہ بیوقوفی نہیں تو کیا ہے؟ اور اصل میں یہ جو نظارے ہیں شیطان جو عورتوں کے دکھاتا ہے، یہ خوشنما کر کے دکھاتا ہے، حالانکہ یہ برے کام ہے۔ اچھا، جو لوگ اپنے آپ کو ماڈرن سمجھتے ہیں اور ماڈرن زندگی میں اپنے آپ خوش سمجھ، یہ بھی شیطان کا دکھانا ہے۔ اچھا، ابھی جو ہے قرآن کیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو قرآن آیا، تو قرآن کی حقانیت کیا ہے؟ اسلام کے بارے میں تو میں نے بتا دیا کہ اسلام جو ہے نا ہر اچھے کام انسان کو بتاتا۔ اسلام کے علاوہ دوسرے مذہب ہے، اس کے اندر اچھائی کم ہے، اچھائی نہیں ہے۔ جو اچھائی انہوں نے کی ہے اس میں بہت سے برے کام بھی ہے، بہت ساری بری باتیں بھی ہر دوسرے مذہبوں میں ہیں۔ اور اسلام کے اندر جو ایک بھی بری بات ابھی تک کسی نے ڈھونڈ کے نہیں نکالا۔ اسلام کے جتنے بھی دشمن ہیں، اسلام کے جو خلاف بولنے والے ہیں، اسلام غیر مسلم ہے یا اسلام کے دشمن ہے، کافر ہے، یا جس کو بولیں گے ایتھیسٹ ہے، انہوں نے بھی اسلام کے اندر کوئی بری بات ابھی تک ڈھونڈ کے نہیں نکالی کہ یہ بات بری ہے۔ تو ثابت ہی نہیں ہوئی سائنس سے، جس بات کو وہ بری بولتے بعد میں تھوڑے دن بعد وہ اچھی ثابت ہو جاتی۔ بہت ساری بری باتیں وہ بتاتے غیر مسلم اسلام کے اندر ہے، بعد میں ثابت ہو جاتی کہ وہ اچھی ہے، وہ ثابت ہو جاتے، خاموش ہو جاتے وہ لوگ۔ قرآن کیا ہے؟ اور دیگر مذاہب کی کتب کی اتھینٹسٹی، قرآن کی جو اتھینٹسٹی ہے اس کو تو غیر مسلم بھی مانتے ہیں۔ آپ کو بتایا کہ میں نے 1440 سال سے جیسا کا ویسا اپنی اوریجنل حالت میں ہے۔ دوسرے کوئی سی مذہب کی کتاب بھی اپنی اصلی حالت میں ہے ہی نہیں، بلکہ دنیا کا کوئی مذہب بھی اپنی کوئی کتاب نہیں بتا سکتا کہ تو کوئی اتنے سال پرانی رکھی ہوئی ہے۔
बोलते दावे बहुत है, 5,000 एक के साल के है, 20,000 साल के है, 50,000 साल के है, 1 लाख साल के दावे करते हो, मगर उनकी कोई किताब का कोई प्रूफ ही नहीं है कि वो इतने साल की है बोल के। ऐसा है तो प्रूफ बताओ। उनकी बहुत सारी ये जो मज़ाहिब है जो दावे करते हैं कि हमारा मजहब बहुत पुराना है और हमारी मजहब की किताबें बहुत पुरानी है, ये सब अंग्रेजों के ज़माने में लिखी हुई है। ब्रिटिश पीरियड में जब ब्रिटिश के लोग आए दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहिब में, वो मुल्कों में, ब्रिटेन वाले आए, यूरोप के कौमें आई, और उन्होंने जब वहाँ के लोगों की पर कंट्रोल हासिल किया, उनके मजहब की किताबें जमा की इधर उधर से जबानी, और उन्होंने लिखी, अंग्रेजों ने, उनके ज़माने में वो जमा हुए उनके कागजात, और वो उस जमाने तकरीबन मुश्किल से 300 साल पुराने हैं। पूरे दुनिया की जितनी भी मजहब की किताबें हैं मुश्किल से 300 साल पुराने हैं, और ब्रिटिश पीरियड में लिखे हुए हैं, इससे पहले का वो बता ही नहीं सकते। मगर इस्लाम की किताब अभी भी मौजूद है। इसी के बाद की जलन भी है, हसद भी है, हमारे जो गैर मुस्लिम हैं दुश्मन, वो जलते भी इस्लाम की इसी वजह से कि इनकी किताबें जो है। अच्छा, तौरात और इंजील जो है वो पुरानी किताबें हैं, उसके वो लोग बताते भी कि 1,000 साल पुराना भी मिला, इधर मिला उधर मिला, मगर उसमें तहरीफ हुई हुई है। पहले के तौरात में, रब के तौरात में चेक करो, अभी अभी वो सबूत है, इसलिए वो छुपाते भी। वो जो पुरानी जो और तौरात भी मिली, तलमुद भी मिली, या बाइबल भी मिली, या इंजील भी अगर उनको 1,000 साल पुराना मिल गया किसी कार में, किसी आर्कोलॉजी की जगह पे, तो वो बता नहीं सकते आज के ज़माने में, क्योंकि आज के वो किताब में और पुरानी किताब में फर्क नजर आता। अच्छा, ये जो यूरोपियन कौमें हैं, यहूदी है, और ईसाई है, और जो भी यूरोप के लोग हैं, उसमें अल्लाह को नहीं मानने वाले भी है, अथेइस्ट भी है, और न्यूट्रल भी है, ऐसी भी है। तो वो सारे लोग जो तहकीकात करते रहते हैं, आर्कियोलॉजी से किताबें ढूंढते रहते हैं, जमीन में से चीजें निकालते रहते, और जमीन में से कुछ ना कुछ हमेशा निकलते रहता। जमीन में से छुपी हुई चीजें, जमीन में जो दब गई गड़ गया, आर्कियोलॉजी के हिसाब से निकलते रहते। तो उसमें से जो चीज निकलती है वो पहले जाहिर नहीं करते। जब भी कोई चीज की दरियाफ्त होती तो वो उसको छुपा देते वो लोग। तो उसकी वजह क्या है छुपाने की? क्योंकि मालूम है कि अगर इसमें से कोई चीज निकल गई और जो इस्लाम के फेवर में है, तो फिर इस्लाम का बात सच साबित हो जाएंगी। इसलिए पहले वो उसको स्टडी करते, उसके अंदर बहुत से सारी छुपा छुपी करते, उसके बाद उसको पेश करते। इसलिए बहुत सारी चीजें जब दरियाफ्त होती है पता चलता है कि ये किताब कब मिली। पता चलता है आज से 6 साल पहले, 8 साल पहले, 10 साल पहले, 20 साल पहले, 2 साल पहले, 3 साल पहले वो चीज मिली, मगर आज उसको बता रहे कि तो आज तहकीक खत्म हुई। तहकीक खत्म नहीं हुई, बल्कि वो लोग चेक करते कि इसमें इस्लाम के फेवर में कोई चीज है तो नहीं है। अगर है तो बताते नहीं। जैसा कि 1948 में, 1948 में फलस्तीन में, पैलेस्टीन में कुमरोन बोल के एक पहाड़ है, कुमरोन पहाड़ी, जिसको डेड सी स्क्रॉल भी बोलते हैं लोग। डेड सी का जो एरिया है वहाँ के पहाड़ में कुछ किताबें मिली, स्क्रॉल यानी लपटे हुए लिफाफे जैसे, डेड सी स्क्रॉल बोलते हैं। वो तकरीबन 3-4 हज़ार है वर्ख, मगर वो आज तक पूरी तरीके से उन्होंने जाहिर नहीं किए। जो जो जाहिर करते हैं खाली उसकी अच्छी स्टडी करके, उनको खूब जांच करके, इस्लाम की कोई फेवर की बात नहीं है तो ही वो जाहिर करते, बाकी के सब छुपे हुए। और ये छुपाते क्या, किस बुनियाद पे? उसकी सिक्योरिटी और उसकी हिफाजत के बहाने से कि वो बहुत पुराने हैं, खराब हो जाते हैं, फलाए हमके टमके बोल के छुपा देते हैं। और जो चीज़ जाहिर करते वो, उनको डर है इस बात का कि कहीं इस्लाम की कोई बात सही साबित ना हो जाए। मगर वो जो बातें धीरे धीरे इस्लाम की साबित होंगी, इस्लाम की कोई अच्छी बात बिल्कुल पता नहीं उसमें से चलेंगी, कहीं ना कहीं से वो निकलते रहता और कोई ना कोई गवाही देते रहता कि उसमें से ये बात निकली, इसमें से ये बात निकली। मगर वो रखी हुई जो डेड सी स्क्रॉल है वो मिट्टी के ऐसे सुराहियां थी, जैसे अपने कद्दू होते हैं ना, लंबे कद्दू, उस टाइप की वो सुराही बनाते थे मिट्टी की, पीचर जिसको बोलते जार, और उसके अंदर वो कागज लपट के रख देते थे और उसका मुंह मिट्टी से बंद कर देते थे, जिसकी वजह से उसमें कीड़े नहीं लगे, खराब नहीं हुई। तकरीबन 2,000 साल पुराने स्क्रॉल मिले हैं, तकरीबन 3,000 से ज्यादा इसके वर्क है, मगर वो भी सब छुपाते रहते वो लोग ताकि वो लोगों को नहीं पता चले। डेड सी स्क्रॉल इसकी एक मिसाल है। और भी जो भी चीज़ निकलती है आर्कियोलॉजी में से, जो भी मूर्तियां हैं, जो भी लिखे हुए हैं, जो भी कागजात है, रोजेटा स्टोन है जिससे उन्होंने इजिप्ट की लैंग्वेज पढ़ी, हीरोग्राफी, वो सारी जो है ना निकलते रहती। तो वो छुपाते रहते ताकि इस्लाम का जो है तो मालूम ना हो बोल के। और कुरान के जो बरख होने के दलाइल क्या है? कुरान जो है सही है और दूसरी किताबें मजहब की गलत कैसी है? दूसरी इसलिए कि दूसरी जो मजहब की किताबें हैं इस्लाम के अलावा, उनकी कोई बात जो है साइंस के हिसाब से अभी तक सही साबित नहीं हुई, उनकी कोई पेशन गोई, प्रोफेसी अभी तक सही साबित नहीं हुई। मगर कुरान के अंदर जितनी भी प्रोफेसीज है, पेशन गोई जिसको बोलते हैं, आगे की बातें बताना, वो सही साबित हो रही है। और कुरान के अंदर की जो बातें हैं वो साइंटिफिक तरीके से साबित हो रही है। मैंने खुद 50 से ज्यादा साइंटिफिक
रेफरेंस कुरान से निकाले, इंशाल्लाह आपको बताऊंगा। अब अपन उसके करीब पहुंचते जा रहे हैं। हो सकता है अगले चैप्टर में हम वो कुरान के रेफरेंस जो साइंटिफिक है वो मैं खुद जो निकाले हुए हैं, उसके मेरे अलावा दूसरे लोगों ने तो बहुत निकाले, नेट पे पढ़ा मैंने, मेरे अलावा भी बहुत चीज़ों लोगों ने निकाले जो मुझे मालूम नहीं थी। मगर मैंने भी खुद अपने खुद से खुद कुरान पढ़ के खुद अरबी को अल्लाह की ज़बान में समझ के अपने खुद के दिमाग से जो चीज़ निकाला मैंने वो भी आपको बताऊंगा। देखो कुरान शरीफ किसने लिखा, कब लिखा, उसके बारे में पूरा मौजूद है, और दूसरे मजहब की किताबों के बारे में कोई चीज़ मौजूद नहीं है कि कब लिखी हुई है बल्कि। अच्छा, एक जो है कुरान का मौजूदा बताऊंगा मैं, ज़्यादा नहीं। सूरा बकरा, सूरा नंबर 2, आयत नंबर 251, ये याद रखिए। सूरा बकरा, सूरा नंबर 2, आयत नंबर 251। और दूसरा जगह वही आयत है सेम, सूरा अल हज, सूरा नंबर 22 और आयत नंबर 40, सूरा नंबर 22 और आयत नंबर 40। ये दो सूरों में कुरान की हक़ानियत बता रहा हूँ आज के ज़माने में। अब आप लोगों को ये बात बताते आ रहा हूँ मैं शुरू के पहले सबकों से कि कुरान हमेशा हर ज़माने के लिए है, 1440 साल से ऑथेंटिक चला आ रहा है। पिछले पास्ट में भी वो ऑथेंटिक था, और अभी प्रेजेंट में भी ऑथेंटिक है, और फ्यूचर में भी ऑथेंटिक रहेगा। उसके बहुत सारे सबूत है। उसका एक छोटा सा सबूत ये बता रहा हूँ कि ये जो सूरा है, सूरा बकरा का, सूरा बकरा आयत नंबर 251 और सूरा अल हज आयत नंबर 40, ये इसके अंदर ये बताया है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि हम, अल्लाह बोल रहा मैं यानी हम एक कौम से, एक कौम की ताकत से दूसरे कौम की ताकत को हम कम करते, एक कौम की ताकत की वजह से दूसरी कौम की ताकत को कम करते, ताकि दुनिया में जुल्म ना हो, एक दूसरे पर जुल्म ना हो, मस्जिदें ना तोड़ी जाएं, उनकी इबादत खाने ना तोड़े जाएं, और उनकी बेहरमती ना हो। इसके लिए हम क्या करते, एक कौम की ताकत से दूसरी कौम की ताकत को तोड़ देते। इसका एक जंगली तर्जुमा जो हम करेंगे ये है कि एक कौम की ताकत से हम दूसरी कौम की ताकत को जिराते। किसी की ताकत को जिराना है तो एक कौम को उठा देते, एक कौम की ताकत की वजह से दूसरे कौम को हम जिराते ताकत को। ये जंगली तर्जुमा है। तो मगर इसका तर्जुमा ऐसा ही है कि अल्लाह ताला एक कौम की ताकत से दूसरे कौम को दबाता है ताकि दुनिया में जुल्म ना हो, एक बैलेंस बरकरार रहे। ये दोनों आयतों में है, सूरा बकरा की 251 में भी है और सूरा हज की 40 नंबर आयत में भी है। अब ये आयत आज के ज़माने में सही साबित कैसे होती, ये बात करके मैं ख़त्म करूँगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट चैप्टर में हम जो है तो कुरान के बरख होने के बारे में भी रेफरेंस देखते रहेंगे और आगे बढ़ेंगे। तो ये आयत कैसी है कि आज आप गौर करो, आज के हालात, आज की स्टडी करो, आज की न्यूज़ देखो कि दुनिया में कौन मुल्क है जो ताकतवर है, जिसके पास हथियार है, जो बहुत ताकत हासिल कर लिया, और जो कमज़ोर मुल्क है जिसके पास ताकत नहीं है उसको डराते रहता, उसको धमकाते रहता, मैं तेरे पे ऐसा करूंगा, मैं तेरे पे हमला करूंगा, मैं तेरे को मारूंगा, बिल्कुल डर रहा है। और वो जो कमज़ोर मुल्क है वो पिछले कई साल से, कई 40 साल 50 साल से इनके हाथ पड़ रहा है, पैर पड़ रहा है, हमको माफ़ करो, हम तुमसे दोस्ती करना चाहते हैं, हम तुम्हारे साथ दोस्ती करेंगे और मिलजुल के रहेंगे। और ये एक मुल्क है वो मानता ही नहीं है, वो बस हमले कर रहा, डरा रहा, धमका रहा। जैसा कि पड़ोसी होते हैं ना, एक ताकतवर पहलवान पड़ोसी है, कमजोर है, तो पहलवान जो है ना, ये पैसे वाला जो पड़ोसी है वो गरीबों को डराता है, गरीब पड़ोसी को डराता है, धमकाता है, अपना रौब डालता है, वैसा ही है। मगर बाद में अल्लाह ताला क्या करता है, एक दूसरे को खड़े कर देता है, एक दूसरा मुल्क, तीसरा, वो उससे ज्यादा पावरफुल रहता है। जब वो आके उनको डराता है, दूसरे मुल्क को, जो पहले गरीब मुल्क को डरा रहा था उसको डराने का एक तीसरा मुल्क अल्लाह खड़े करता है, वो उनसे ज्यादा पावरफुल है। जब वो डराता है तो फिर ये क्या करते हैं, इसका छोड़ देते, उस मुल्क का पीछा छोड़ देते, उसको डराना छोड़ देते, और ये इसके पीछे पड़ जाते, वो हमको माफ करो, हम तुमसे दोस्ती करते, और हम उनके साथ मीटिंगें करते, 40-50 मीटिंगें करते कि भाई हम दोनों दोस्ती करेंगे। इससे क्या होता है, ये आयत साबित करती है कि अल्लाह ताला एक मुल्क की ताकत से दूसरे मुल्क को दबाता है ताकि दुनिया में अमन कायम रहे, मस्जिदें ना टूटे, जुल्म ना हो। ये आयत आज से 1440 साल पहले अल्लाह ने कुरान में लिखी है कि हम एक कौम से दूसरी कौम की ताकत को जिराते ताकि जुल्म ना हो। वैसे आज के ज़माने में आप देख लो, दुनिया में मुल्क है, बहुत सारे मुल्क है, न्यूज़ में है आप पढ़ते कि एक मुल्क दूसरे मुल्क को डराता है, दबाता है, धमकाता रहता है और उसको दबाते रहता है। मगर जब तीसरा मुल्क आके खड़े हो जाता है उससे ज़्यादा पावरफुल, तो फिर ये डर जाते, ये भीगी बिल्ली बन जाते, उसके पैरों में जाके गिर जाते और सीधा कर देते उसको जाके कि भाई हमको माफ़ करो, हम तुमसे दोस्ती करना चाहते। तो ये कैसा होता है, ये अल्लाह का इंसाफ है। ये बात बता के मैं ख़त्म करता हूँ। आगे इंशाल्लाह दूसरे चैप्टर में अब इस्लाम के ताल्लुक से, कुरान के ताल्लुक से और रेफरेंस और ये देना शुरू करूँगा इंशाल्लाह।